जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 2-3 दिन से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें सिख कम्युनिटी कह रही है कि हमारी 2 बच्चियां तनमीत और मनमीत मिसिंग हैं। जिसमें मनमीत को तो ये वो बोल रहे हैं कि उन्होंने मनमीत को रिकवर कर लिया है और तनमीत जो है तनमीत स्टिल मिसिंग है अभी भी। आदाब दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे शादी मुस्लिम मीडिया यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है सिख बहन ने इस्लाम धर्म कबूल किया। आपसे गुजारिश की जाती है कि इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को देखने से पहले हमारे सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप इस वायरल वीडियो को पूरा देखें और आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 2-3 दिन से एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें सिख कम्युनिटी कह रही है कि हमारी 2 बच्चियां तनमीत और मनमीत मिसिंग हैं। जिसमें मनमीत को तो ये वो बोल रहे हैं कि उन्होंने मनमीत को रिकवर कर लिया है और तनमीत जो है तनमीत स्टिल मिसिंग है अभी भी। तनमीत को हमें दिया जाए। और उनकी जो स्टेटमेंट हुई है वो गन पॉइंट पे हुई है, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तनमीत मैं हूँ, मेरा मसला आज का नहीं है। मैं 2012 में कन्वर्टेड हुई हूँ। 2014 में मेरे निकाह हुए हैं मेरे बैचमेट मुजफ्फर के साथ, जो मेरी और उसकी रजामंदी से हुए हैं। उसके बाद 6 जून 2021 में अपने घर से निकली। मैंने अपने घर में कॉल भी किया कि मैं अपनी मर्जी से निकली हूँ, मुझे ढूंढना नहीं। और विद इन 2 घंटे में पुलिस ने मुझे लोकेट कर दिया और सदर पुलिस स्टेशन बागात ले आए, जिसमें ऑलरेडी पूरी सिख कम्युनिटी और मेरी फैमिली वहां पर थी। उसके बाद एसएचओ ने मेरा स्टेटमेंट लिया, जो मेरा स्टेटमेंट सिर्फ ऑरल ले रहा था। मैंने उसको ये बोला, आप मेरा स्टेटमेंट रिटन कीजिए, आप जो मैं बोल रही हूँ आप रिटन कीजिए। मैं उनको ये बता रही थी 2012 में मैं कन्वर्टेड हुई हूँ, 2014 में मेरे निकाह हुए हैं, मेरे डॉक्यूमेंट्स हाई कोर्ट के हैं, आप एक बार डॉक्यूमेंट्स चेक कीजिए मेरे। और इतना सब कुछ सुन के भी लड़के को लॉकअप में डाला गया था, उसके ऊपर एक्ट्स और चार्जेस लगा दिए गए थे। मैं उनको बार बार बोल रही थी कि मेरा 2012 में कन्वर्टेड हूँ। मैं 29 ईयर ओल्ड गर्ल हूँ। मैं एक छोटी बच्ची आपने पकड़ के नहीं लाई कि आप मुझे मेरी फैमिली की ओर हैंड ओवर कर रहे हो। वो उन्होंने मेरी फैमिली को बिना कोई मेरी स्टेटमेंट रिटन किए हुए मेरी फैमिली को मुझे दे दिया। मैं बार बार उनसे ये कह रही थी कि प्लीज आप मेरे डॉक्यूमेंट्स देखिए। उन्होंने मेरे डॉक्यूमेंट्स चेक भी किए, स्टिल उन्होंने मेरी फैमिली को मुझे हैंड ओवर कर दिया। और उसके बाद ही नेक्स्ट डे 7th को मेरी फैमिली मुझे यहाँ से जम्मू ले गई। और जम्मू जाते ही क्या हुआ, जम्मू जाते ही वो लोग मुझे पंजाब ले गए। पंजाब में मेरे को अलग अलग फेडरेशंस मिलने आ रहे थे, वो मेरे को ब्रेन वॉश कर रहे थे। वो वहां पर मेरे को ये समझा रहे थे कि आप जो स्टेटमेंट है वो अगेंस्ट देना, लड़के के फेवर में नहीं देना। मैं वहां पर भी सबको यही बोल रही थी कि लड़के ने मेरे को कोई किडनैप नहीं किया है, मैं अपनी मर्जी से आई हुई हूँ। हमारे पास हाई कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स है, आप वो देख सकते हो। लड़के के ऊपर जो भी एक्ट्स लगे हैं वो बेसलेस हैं, फॉल्स हैं, क्योंकि ये सब मेरी रजामंदी से हुआ है। हमारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो हाई कोर्ट के डॉक्यूमेंट्स हैं। इतना सुनने के बाद भी उन्होंने मुझे कहा नहीं ऐसा नहीं हो सकता है, हम आपको उनके पास वापस नहीं भेज सकते हैं। मैं उनको बार बार कहती थी आपने कोई 16 साल की बच्ची पकड़ के नहीं लाई है, मैं एक मैच्योर गर्ल हूँ और मैं एक एजुकेटेड गर्ल हूँ। इतना सुनने के बाद भी वो मुझे यही थ्रेटनिंग दे रहे थे कि अगर आपने ऐसा स्टेटमेंट वहां पर दे दिया जो स्टेटमेंट लड़के के फेवर में होगा, तो हमारे शूटर्स वहां पर बाहर आपका वेट कर रहे होंगे, आपको निकलते ही शूट कर दिया जाएगा, या तो वैसा नहीं अगर हम करेंगे एसिड अटैक तो आप पे हो जाएगा, या हम उनकी फैमिली पे एसिड अटैक कर देंगे। वो मुझे थ्रेटनिंग सीधे दे रहे थे मेरे फेस पे। उसके बावजूद भी मैंने उनको कोई वीडियो नहीं दिया। वो मुझे कह रहे थे आप हमें अपना वीडियो दीजिए, वो वीडियो हम कश्मीर में दे देंगे, कश्मीर का जज उस वीडियो पे अपनी जजमेंट दे देगा। लेकिन मैं उनको कह रही थी ठीक है वीडियो तो मैं नहीं दूंगी, अगर मैं स्टेटमेंट दूंगी, मैं जज के सामने स्टेटमेंट दूंगी, मैं वहां पर ही दूंगी, क्योंकि सब मेरी रजामंदी से हुआ है। मैं किसी बेगुनाह को नहीं फंसा सकती, क्योंकि ये सब कुछ मेरी रजामंदी से हुआ है। जब मैं घर से निकली मैंने घर में कॉल भी किया कि मैं किडनैपिंग विडनैपिंग नहीं है, आप लोग मुझे ढूंढना नहीं, मैं अपनी मर्जी से निकली हुई हूँ। और उसके बाद भी उन लोगों ने मेरी बात नहीं सुनी। तो हम जम्मू आ गए, क्योंकि उन्होंने उनका जो प्लान था, जो उनका नेक्स्ट प्रोपागेंडा वहां पर ये था कि लड़की को गोल्डन टेम्पल से बाहर निकालो, लड़की जैसे ही बाहर निकलती है हम इस पे कोई अटैक कर देंगे। मे बी वो कुछ भी हो सकता था, वो एक्सीडेंट भी हो सकता था, वो शूट भी हो सकता था।
تو اس کے بعد ہم ایک پوسٹ مارٹم رپورٹ دیں گے، جس پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ہم یہ مینشن کریں گے کہ یہ ایک سڈن ڈیتھ ہوا ہے، اس لڑکی کا ہارٹ کولیپس ہو گیا ہے یا اس کو برین ہیمیج ہو گیا ہے۔ ہم جو بھی کریں گے ہم بالکل صاف ستھرا کریں گے، ہم اس کو یہ بتا دیں گے اس پہ صرف اس کا ایک سڈن ڈیتھ ہوا ہے، آپ لوگوں کو کوئی کبھی کسی چیز میں نہیں پکڑ سکتا ہے۔ اور یہ چیز میں نے سن لی تھی، میں نے اپنی فیملی کو مارننگ میں انسسٹ کیا ہم یہاں پر نہیں رہیں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں یہاں سوسائڈ کر لوں گی، ہم یہاں سے نکل جائیں گے، ہم یہاں سے نکلتے ہیں، ٹھیک ہے جیسا آپ بولو گے جموں میں آپ کو یہ اسٹیٹمنٹ دے دوں گی، بٹ میں پنجاب میں یہ اسٹیٹمنٹ کبھی بھی نہیں دوں گی۔ اور اس کے بعد ہم لوگ جموں آ گئے۔ جموں آتے ہی جیسے ہم ایک دن رکے، نیکسٹ میں اپنی فیملی کے ساتھ 6 جون سے لے کے 25 جون تک تھی۔ 25 جون کو مارننگ میں میرے فیملی میں کال آیا کہ ہم کشمیر پولیس سے ہیں، ہم گیٹ کے باہر ہیں، آپ آئیے۔ تو میری فیملی میں 2 بندے باہر گئے، وہ ان سے ملے، وہاں پر جموں جانی پور کی پولیس بھی تھی، یہ نہیں تھا کہ وہاں پر خالی کشمیر پولیس تھی، وہاں ہمارے گھر کے ساتھ ہی ایک پولیس اسٹیشن ہے، ان کی پولیس بھی وہاں پر تھی۔ اس کے بعد وہ میرے روم میں آئے، انہوں نے مجھے بولا میڈم چلیے ہمارے پاس ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں، وہ آرڈر ہم نے دیکھے، اور سیدھے پہلے مجھے جانی پور پولیس اسٹیشن میں لے گئے۔ جانی پور پولیس اسٹیشن کے بعد انہوں نے مجھے جانی پور SHO نے مجھے ہینڈ اوور کیا کشمیر پولیس کے حوالے، اور انہوں نے کو بولا جب سب انہوں نے ہائی کورٹ کے آرڈرز دیکھے، ہائی کورٹ کے ڈائریکشنز دیکھے، تو انہوں نے بولا آپ لڑکی لے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہی ہم آگے ہم یہاں پر پہنچے، مجھے وومنس پولیس اسٹیشن میں رکھا گیا، وہاں پر میرے کو نہ کوئی ملنے آیا، نہ میں کسی سے ملنا ہی چاہتی تھی۔ اور نیکسٹ ڈے ہی میرے کو صدر پولیس اسٹیشن سے پولیس کی گاڑی آئی جو مجھے کورٹ لے گئی۔ اور آپ سب ایڈوکیٹڈ ہیں، میں خود بھی ایڈوکیٹڈ ہوں، آپ کو پتہ ہے کورٹ میں کوئی کسی کو گن پوائنٹ پہ کبھی اس کی سٹیٹمنٹ نہیں لے سکتا۔ اگر ایسی چیزیں ہونے لگی پھر کورٹ پہ بھی تو کبھی ہم یقین نہیں کر سکتے ہیں نا، کیونکہ یہ سب تو آپ کو پتہ ہی ہے، کورٹ پہ کوئی کسی کو گن پوائنٹ پہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ اور میرے کو جیسے جموں میں لایا گیا میں تو کسی سے بھی نہیں ملی، میرے کو تو وومنس پولیس اسٹیشن میں رکھا گیا۔ اس کے بعد ہی صبح اسکواڈ آئی، کسی کو نہیں پتا تھا کہ میری ہیئرنگ ہے، کیونکہ میری ہیئرنگ آلریڈی 3 بار ڈیلے ہو گئی تھی، کیونکہ تینوں بار 6 سے لے کے 25 تک ہم آؤٹ آف اسٹیشن تھے، ہم جموں، ہم پنجاب میں تھے، میری جو ہیئرنگ ہے وہ مس ہوتی گئی۔ ہائی کورٹ کے ڈائریکشن سے مجھے یہاں پر بلایا گیا، مجھے کورٹ تک پہنچایا گیا۔ کورٹ میں جج صاحبہ کے سامنے میں نے اپنی سٹیٹمنٹ دی، جس میں نے ان کو یہ بتایا ہے کہ یہ سب میری رضامندی سے ہوا ہے۔ میں 2012 میں کنورٹڈ ہوں، 2014 میں میرے نکاح ہوئے ہیں میرے بیچ میٹ کے ساتھ۔ اس کے اوپر جتنے بھی ایکٹس ایلیگیشنز ہیں وہ بیس لیس ہیں، وہ فالس ہیں، اور انہوں نے میری سٹیٹمنٹ ساری ریٹن ریکارڈ کر دی۔ تو آپ سب بھی یہ جانتے ہیں کہ اگر جج کے سامنے بھی کوئی کسی کو گن پوائنٹ پہ رکھ سکتا ہے تو ہم تو کسی پہ یقین نہیں کر سکتے ہیں۔ آپ سب تو جانتے ہی ہیں نا، سب کے فیملی ممبرز کسی کا کوئی کورٹ میں ہوگا، سب اس میں جانتے ہیں کہ جج کے سامنے یہ چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں۔ اگر یہ چیز ہونی ہوتی ہے تو پہلے ہی ہو گئی ہوتی، پھر تو یہ مجھے آرام سے یہاں پر لا سکتے تھے اگر میری سٹیٹمنٹ ایسی ہونی ہوتی۔ اور جج کے سامنے ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، یہ آپ سب ویل نوئنگ اور ویل اویئر ہیں۔ اور میں ایک ایڈوکیٹڈ گرل ہوں، میرے کو پتہ ہے میرے رائٹس کیا ہیں کیا نہیں ہیں۔ سو پلیز آپ اس کو ایک ریلیجن کا مسئلہ مت بنائیے، ایک پولیٹیکل ایشو مت بنائیے، ایک مائنورٹی قصہ مت بنائیے، کیونکہ جو چیز اپنی رضامندی سے ہوتی ہے اس کو مائنورٹی میں مت لائیے، کیونکہ میں اپنی مرضی سے کنورٹڈ ہوئی ہوں۔ اور پلیز میں سب سے یہ بول رہی ہوں کہ یہ 2 دن اور 3 دن کا مسئلہ نہیں ہے، 2012 کا مسئلہ ہے۔ میرے ڈاکومنٹس پوری سکھ کمیونٹی کے پاس ہیں اس ٹائم پر۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے وہ یہ کیوں بول رہے ہیں گن پوائنٹ پہ رکھا گیا ہے۔ ہم کوئی چھوٹے بچے نہیں ہیں، میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں، میں 28 ایئرس اولڈ گرل ہوں۔ میرے کو کون گن پوائنٹ پہ رکھ سکتا ہے؟ ایسا ہے کہ ایسا بھی ہونے لگا، گن پوائنٹ پہ سٹیٹمنٹیں ہونے لگی، پھر تو مجھے لگتا ہے ہر ایک سٹیٹمنٹ ایسی ہونی چاہیے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میری ہر سٹیٹمنٹ جو ہے وہ میری رضامندی سے ہوئی ہے، میرے کو کوئی دباؤ کسی کا نہیں تھا، کسی کا بھی میرے کو۔ انفیکٹ اگر دباؤ مجھے دیا گیا وہ میرے کو باہر دیا گیا کہ اگر آپ کشمیر میں آپ نے لڑکے کے فیور میں کوئی بھی سٹیٹمنٹ دی، ہم آپ کو زندہ نہیں رکھیں گے، آپ پہ اٹیک ہونے والا ہے، اس کی فیملی میں ہونے والا ہے، اس کے اوپر ہو جائے گا، لڑکے کو ہم کبھی سینٹرل جیل سے نہیں نکلنے دیں گے۔ یہاں پر تو ویسا میرے کو کوئی تھریٹننگ نہیں تھا، میں نے تو فریلی اپنی ساری سٹیٹمنٹ یہاں پر دی ہے۔ اور پلیز میں آپ سب سے یہ بات بولتی ہوں، اس کو پلیز ریلیجن کو بیچ میں مت لائیے، مائنورٹی کو کم سے کم بیچ میں مت لائیے، کیونکہ یہ مائنورٹی کا قصہ نہیں، آپ لوگ پروپیگنڈا بنا رہے ہو، مائنورٹی میں ایسا ہو رہا ہے ویسا ہو رہا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میرے کو اپنے رائٹس پتہ ہے، میرے رائٹس کیا ہیں، سو پلیز
प्लीज आप ये चीजें मत इसमें कीजिए, माइनॉरिटी के बीच में मत कम से कम लाइए कि माइनॉरिटी को देके हमारी बच्चियों के साथ ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, क्योंकि बच्चियां बच्ची नहीं है। जो बच्ची 28 ईयर्स ओल्ड गर्ल है उसको तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स है, वो अपने राइट्स खुद चुन सकती है, राइट टू रिलीजन, राइट टू मैरिज, ये तो आप सब नोएंगे इस बारे में। सो प्लीज रिलीजन के नाम पे ये दंगे फसाद मत करवाइए, ये डिमांड मत कीजिए वो मिसिंग है। मैं कोई मिसिंग नहीं हूं, मैं जहां पर हूं मैं अपनी मर्जी से हूं और मैं बहुत खुश हूं। सो प्लीज इसको रिलीजन का नाम और माइनॉरिटी का नाम मत बताइए। मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूं जिसको बोल कर ये करके ये चीज कराई जाए। फिर तो मैं अपनी फैमिली के साथ पूरा 25 डेज थी, जिसमें उन लोगों ने मेरी 3 हियरिंग्स मिस हुई हैं यहाँ पर, और 4th हियरिंग में जब हाई कोर्ट के डायरेक्शंस थे तब मैं यहाँ पर पहुंची हुई हूँ। सो प्लीज आप इसको माइनॉरिटी का किस्सा मत बनाइए।